इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कायदा नंबर 18 और कायदा नंबर 19 दोनों। पहले यहाँ पर आप कायदा नंबर 18 को देखिए। ये है वक्फ के बारे में। वक्फ का मतलब होता है ठहरना, रुकना। जब हम कुरान पाक की कोई आयत पढ़ते हैं तो उसमें हमें कहाँ पर रुकना है, कहाँ पर नहीं रुकना है, ये इस कायदे में बताया गया है। आप इस गोले को देखिए, ये अलामत आयत कहलाता है। मतलब जहाँ पर भी ये बना हुआ आता है वहाँ पर आपको रुकना होता है और साथ ही जो लास्ट वाला हरूफ होता है उसको साकिन कर देना होता है। जैसे कि यहाँ पर ज़ौजानी है तो इसको कर देंगे ज़ौजान। अगर कहीं पर मीम बना हुआ आता है तो इसका मतलब ये है कि ये वक्फ़े लाजिम है और यहाँ पर ठहरना ज़रूरी है। जैसे कि देखिए यहाँ पर ये मीम बना हुआ है, मतलब यहाँ पर ठहरना ज़रूरी है। और जहाँ पर भी ठहरते हैं लास्ट हरूफ को साकिन कर देते हैं। ये तो एक कॉमन रूल है। फिर एक है जीम। अगर कहीं पर जीम आता है तो इसका मतलब वहाँ पर ठहरना जायज़ है, मतलब आप रुक सकते हैं और अगर चाहे तो नहीं भी रुक सकते। एक होता है तो, इसको वक्फ़े मुतलक बोलते हैं, मतलब इस पर आपको रुकना होता है और जब आप रुक जाते हैं तो लास्ट वाले हरूफ को साकिन करना होता है। इसी के साथ ही आप एक चीज़ और समझ लीजिए कि जब कोई आयत आती है या कहीं पर हमें रुकना होता है तो अगर लास्ट में ता आती है तो उस ता को हा में बदल देते हैं। जैसे कि यहाँ पर समानियतुन है तो यहाँ पर आयत आ गई तो इसको हम ता को हा से बदल कर साकिन कर देंगे। ये पढ़ा जाएगा समानिया। तो इसको हम ऐसे पढ़ेंगे फ़ा ता ज़बर फ़त, ता ज़बर ता, क़ाफ़ वाव पेश कू, नून ज़ेर नी, फ़त्तक़ूनी। सामने आयत आ गई तो इसको पढ़ेंगे फ़त्तक़ून। ज़ा वाव ज़बर ज़ौ, जीम खड़ा ज़बर जा, नून ज़ेर नी, ज़ौजानी। सामने आयत ज़ौजान। ज़ा ज़बर ज़, काफ ज़बर का, रा या ज़ेर री, या अलिफ ज़बर या, ज़करिया। सामने आयत तो इसको हम ज़करिया पढ़ेंगे। यहाँ पर जज़म नहीं लगाएंगे क्योंकि अलिफ खाली होता है। यहाँ पर देखिए सा ज़बर सा, मीम खड़ा ज़बर मा, नून ज़ेर नी, या ज़बर या, ता दो पेश तुन, समानियतुन। सामने आयत समानिया। ता को हा से बदल कर साकिन कर देंगे, पढ़ा जाएगा समानिया। काफ वाव पेश कुव, वाव ज़ेर वी, रा ता ज़बर रत, कुव्विरत। ये ऑलरेडी साकिन है तो यहाँ पर साकिन करने की ज़रूरत नहीं है। मीम सा ज़बर मस, वाव खड़ा ज़बर वा, मस वा। काफ वाव पेश कुव, वाव ज़बर वा, ता दो ज़बर तन, कुव्वतन। यहाँ पर तो आ गया यानी वक्फ़े मुतलक, तो इसको हम पढ़ेंगे कुव्वाह। ता को हाथ से बदल कर साकिन कर देंगे। वाव अलिफ ज़बर वा, लाम ज़ेर ली, दाल ज़बर दा, ता ज़ेर ती, काफ ज़बर का, वालिदती का। यहाँ पर मीम आ गया यानी वक्फ़े लाजिम, तो यहाँ पर लास्ट वाले हरूफ को साकिन कर देंगे वालिदतिक। गैन या ज़बर गई, रा ज़ेर री, हा खड़ा ज़ेर ही, गैरी ही। यहाँ पर जीम आ गया यानी वक्फ़े जायज़। अगर आप चाहें तो यहाँ पर रुक सकते हैं वरना आप नहीं भी रुक सकते। अगर आप रुकेंगे तो इसको पढ़ेंगे गैरी और अगर नहीं रुकेंगे तो पढ़ेंगे गैरी ही। हमज़ा पेश उ, लाम लाम पेश लुल, उलुल। हमज़ा लाम ज़बर अल, बा अलिफ ज़बर बा, बा ज़ेर बी, उलुल अलबाबी। सामने आयत उलुल अलबाब। तो यहाँ पर कायदा नंबर 18 में आपको यही चीज़ समझनी है कि आपको कहाँ पर रुकना है और जब रुकेंगे तो आप वहाँ पर लास्ट हरूफ को साकिन करके पढ़ेंगे। जैसे कि फ़त्तक़ून, ज़ौजान, ज़करिया, समानिया, कुव्विरत, मस्वा, कुव्वाह, वालिदतिक, गैरिह, उलुल अलबाब। अब यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे। खा ज़बर खा, ता ज़बर ता, मीम लाम ज़बर मल, लाम खड़ा ज़बर ला, हा पेश हु, ख़तमल्लाहु। आइन ज़बर आ, लाम खड़ा ज़बर ला, आला। क़ाफ़ पेश कु, लाम वाव पेश लू, बा ज़ेर बी, हा मीम ज़ेर हिम, क़ुलूबिहिम। वाव ज़बर वा, आइन ज़बर आ, लाम खड़ा ज़बर ला, वअला। सीन मीम ज़बर सम, आइन ज़ेर ई, हा मीम ज़ेर हिम, समइहिम। वाव ज़बर वा, आइन ज़बर आ, लाम खड़ा मज़ ज़बर ला, वअला। हमज़ा बा ज़बर अब,
صاد الف زبر صا، را زیر ری، ہا میم زیر ہم، وعلی ابصارہم، غین زیر غی، شین الف زبر شا، واو زبر و، تا واو دو پیش تو، واو زبر و، لام زبر لا، ہا میم پیش ہم، غشاوت ولہم، عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، با دو پیش بن، عذاب، عین زبر ع، زویا زیر زی، میم دو پیش من، عظیم، سامنے آیت عظیم، واو زبر و، میم زیر می، نون نون زبر نن، نون الف زبر نا، سین زیر سی، ومن الناس، میم یا زبر مئی، یا زبر یا، قاف واو پیش قو، لام پیش لو، من یقولو، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا اگر کسی حروف پر تشدید ہوتی ہے اور اس سے پہلے والے حروف پر جزم ہوتا ہے تو پہلے والے حروف کو نہیں پڑھا جاتا، تو یہاں پر میم کو یا کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے اور نون کو چھوڑ دیں گے۔ حمزہ کھڑا زبر آ، میم نون زبر من، نون الف زبر نا، آمنا، با لام زیر بل، لام کھڑا زبر لا، ہا زیر ہی، باللہ، واو زبر و، با لام زیر بل، یا واو زبر یو، میم لام زیر مل، وبالیومل، حمزہ کھڑا زبر آ، خا زیر خی، را زیر ری، آخری، واو زبر و، میم الف زبر ما، وما، ہا میم پیش ہم، با زیر بی، میم حمزہ پیش مو، میم زیر می، نون یا زیر نی، نون زبر نا، وما ہم بمؤمنین، سامنے آیت بمؤمنین، حاسین زبر حس، با پیش بو، نون لام زبر نل، لام کھڑا زبر لا، ہا پیش ہو، حسبنا اللہ، واو زبر و، نون عین زیر نیع، میم لام زبر مل، واو زبر و، کاف یا زیر کی، لام پیش لو، ونعم الوکیل، اس کو ہم ملا کر اس طریقے سے پڑھیں گے، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم، ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یہ ہے قاعدہ نمبر 19۔ اس میں آپ کو دو رول سمجھنے ہیں۔ پہلا تو یہ کہ قرآن پاک میں ایک حروف ایسا ہے جس کو معروف نہیں بلکہ مجہول پڑھا جائے گا، وہ ہے مجریہا۔ اگر اس کو ہم پڑھیں مجریہا تو یہ معروف ہے، اور اگر ہم پڑھیں مجریہا تو یہ مجہول ہے۔ تو قرآن پاک میں جو یہ آیا ہے اس کو ہم مجریہا نہیں بلکہ مجریہا پڑھیں گے۔ دوسرے آپ کو یہاں پر یہ سمجھنا ہے کہ قرآن پاک میں کچھ حروف ایسے ہیں جو سواد کے ساتھ ہے لیکن ان کے اوپر ایک چھوٹا سا سین بھی بنا ہوا ہوتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم انہیں سین اور سواد دونوں کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، جیسے کہ اس کو ہم یبسطو اور یبسطو دونوں پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے بس طوطن یا پھر بس طوطن دونوں طریقے سے پڑھ سکتے ہیں۔ ہم المسیطرون، ہم المسیطرون، بمسیطر، بمسیطر، تو سین اور سواد اس کو ہم دونوں پڑھ سکتے ہیں۔ یہاں پر ہمیں پریکٹس کرنی ہے، اس کی ہجے آپ خود بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں پر میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ملا کر کیسے پڑھنا ہے۔ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون فی قلوبهم مرض فزادهم اللہ مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا، اس میں سے آپ کو جو بھی حروف اگر سمجھ میں نہیں آتا ہے تو آپ اس کو ہجے کر کے پڑھ سکتے ہیں، جیسے کہ اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے یہ کیا حروف ہے تو آپ اس کی ہجے کر سکتے ہیں۔ یا خا زبر یخ، دال زبر دا، عین واو پیش او، نون زبر نا، یخدعون،
اسی طریقے سے کوئی بھی حروف اگر آپ کی سمجھ میں نہیں آتا ہے تو آپ اسے ہجے کر کے پڑھ سکتے ہیں، لیکن جب پارا شروع ہو جائے گا تو اس میں ہم ہجے نہیں کریں گے بلکہ اس میں ہم روا پڑھیں گے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو میں ہم پڑھیں گے قاعدہ نمبر 20 جو آخری قاعدہ ہے۔